नूरानी कायदा से शुरू करके पूरे कुरान की तिलावत के असबाब इस अंदाज में बनाए गए हैं कि आप 10 मिनट रोजाना देकर कुरान पढ़ना सीखने के साथ पूरा कुरान नाज़िरा खत्म भी कर सकते हैं। हर वीडियो सबक 10 मिनट पर मुश्तमिल है। आप पूरे कुरान के वीडियो असबाक स्क्रीन पर दी गई वेबसाइट या स्क्रीन पर दी गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके डाउनलोड कर सकते हैं। तख्ती नंबर 8 हुरूफ मद्दा। हुरूफ मद्दा अलिफ वाव या। अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अलिफ मद्दा होता है, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा होती है, और या साकिन से पहले या ज़ेर आ जाए तो या मद्दा होती है। अब हुरूफ मद्दा और खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश एक ही जैसे इनको पढ़ा जाता है, सिर्फ इनका लिखाई का फ़र्क है। दोनों को एक अलिफ की मिक़दार लंबा करके पढ़ा जाता है। और उसके पढ़ने का तरीका ये है कि बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी, ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती, सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी, हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही, खो अलिफ ज़बर खो, खो वाव पेश खू, खो या ज़ेर खी, खो खू खी, रो अलिफ ज़बर रो, रो वाव पेश रू, रो या ज़ेर री, रा को बारीक पढ़ेंगे, रो रू री, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा वाव पेश ज़ू, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी, तो अलिफ ज़बर तो, तो वाव पेश तू, तो या ज़ेर ती, तो तू ती, ज़ो अलिफ ज़बर ज़ो, ज़ो वाव पेश ज़ू, ज़ो या ज़ेर ज़ी, ज़ो ज़ू ज़ी, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, फ़ा वाव पेश फ़ू, फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा फ़ू फ़ी, हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही, या अलिफ ज़बर या वाव पेश यू, या ज़ेर यी, या यू यी, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा वाव पेश ऊ, हमज़ा या ज़ेर ई, आ ऊ ई, जीम अलिफ ज़बर जा, जीम वाव पेश जू, जीम या ज़ेर जी, जा जू जी, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल वाव पेश दू, दाल या ज़ेर दी, दा दू दी, ذال अलिफ ज़बर ذा, ذال वाव पेश ज़ू, ذال या ज़ीर ज़ी, ذا ज़ू ज़ी, सीन अलिफ ज़बर सा, सीन वाव पेश शू, सीन या ज़ेर सी,
سا سو سی شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین یا زیر شی شا شو شی صاد الف زبر صا صاد واو پیش سو صاد یا زیر سی صا سو صی ضاد الف زبر ضا ضاد واو پیش زو ضاد یا زیر زی ضا زو ضی عین الف زبر ع عین واو پیش عو عین یا زیر عی عو عی غین الف زبر غا غین واو پیش غو غین یا زیر غی غا غو غی قاف الف زبر قا قاف واو پیش کو قاف یا زیر کی قا قو کی کاف الف زبر کا کاف واو پیش کو کاف یا زیر کی کا کو کی لام الف زبر لا لام واو پیش لو لام یا زیر لی لا لو لی میم الف زبر ما میم واو پیش مو میم یا زیر می ما مو می حروف لین واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو واو لین یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو یا لین اور حروف لین کو نرمی سے پڑھتے ہیں لمبا بھی نہیں کرتے اور جھٹکا بھی نہیں دیتے اور حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے اور حروف لین کی مشق یہ ہے تا واو زبر تو تا یا زبر تی تو تی ثا واو زبر ثو ثا یا زبر ثی ثو ثی دال واو زبر دو دال یا زبر دی دو دی ذال واو زبر ذو ذال یا زبر ذی ذو ذی را واو زبر رو را یا زبر ری رو ری زا واو زبر زو زا یا زبر زی زو زی سین واو زبر سو سین یا زبر سی سو سی شین واو زبر شو شین یا زبر شی شو شی صاد واو زبر صو صاد یا زبر صی صو صی ضاد واو زبر ضو ضاد یا زبر ضی ضو ضی طا واو زبر طو طا یا زبر طی طو طی ضا واو زبر ضو ضا یا زبر ضی ضو ضی لام واو زبر لو لام یا زبر لی لو لی نون واو زبر نو نون یا زبر نی
नौ नई हमज़ा वाव ज़बर औ हमज़ा या ज़बर औ ऐ बा वाव ज़बर बौ बा या ज़बर बौ बै जीम वाव ज़बर जौ जीम या ज़बर जौ जै हा वाव ज़बर हा या ज़बर हौ है खौ वाव ज़बर खौ या ज़बर खौ खै आइन वाव ज़बर आइन या ज़बर औ आई गैन वाव ज़बर गैन या ज़बर गौ गै फा वाव ज़बर फा या ज़बर फौ फै قاف واو زبر قاف يا زبر قو كاف واو زبر كاف يا زبر كو ميم واو زبر ميم يا زبر مي واو زبر واو يا زبر وي ها واو زبر ها يا زبر هو يا واو زبر يا زبر يو नाज़िरा कुरान पढ़ना सीखने की इन वीडियोस के साथ हजरत मौलाना मोहम्मद अकरम आवान रहमतुल्लाह अलैह की फिरका परस्ती से पाक, समझने में आसान और मौजूदा ज़माने के मुताबिक बयान की गई कुरान की तफसीर के ऑडियो बयानात भी सुने। यकीन करें ये बयानात सुनकर आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। अल्लाह के जिक्र का ऐसा तरीका सीखें जिससे आपका दिल और जिस्म का हर जर्रा अल्लाह अल्लाह का जिक्र करने लग जाएगा। आप ये सब नाज़िरा कुरान के लिए बताई गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके या वेबसाइट से हासिल कर सकते हैं।